अब्दुल हमीद जहरी बलोच को बाजियाब करो, बाजियाब करो। आसिफ बलोच को बाजियाब करो, बाजियाब करो। आसिफ बंद करो, बंद करो। जबरी लापता अफराद की मशक शुदा 2 साल पहले लापता किया गया और उसकी मशक लाश फेंकी गई। और नूरजान बलोच जिसे बच्चों समेत कल रात को बाजियाब किया गया। आप और हम ये अच्छी तरह समझते हैं कि नूरजान बलोच को लापता करने वाले कौन हैं, मगर उन अदारों से कोई सवाल पूछने वाला नहीं है कि आया नूरजान बलोच को क्यों लापता किया गया, उसका जुर्म क्या था और उसे क्यों अदालत में पेश नहीं किया गया, वो क्यों इस तरह बलोच ख़वातीन को लापता करते हैं। या गुलाम फारूक जिसके घर वाले 2 साल से इंतज़ार में थे और उन्हें क्या मिली, एक मसख लाश मिली इंतज़ार के बाद। बलूचिस्तान में लोगों को लापता किया जाता है, कुछ की मसख लाशें तो पहचानी भी नहीं जाती। जो लवाकिन, जो हमारी तरह मुंतज़िर लवाकिन है, अभी हम कहाँ जाएं, किस से इंसाफ मांगे, हमें कौन इंसाफ देगा। बंद करो, बंद करो। बलोच तुलबा की जबरी खुशकी बंद करो, बंद करो। तमाम लापता अफराद को और कनो कुनाई नहीं चढ़ाए चुन जिनके चुकती लापता है। औ तुम ये का सवारिस नहीं अकला सवार उजम साल दे हाँ 12 साल भी 12 साल नहीं हजारगंजी कोठा मरी कैंप नवा खैर बट का ज़ेर तमाम जाती नहीं मन नहीं बा निता दे नहीं मन वरी करो थे हाले अल्लाह रिया करो खुले मुसलमाना नबी उम्मतिया पजिया रिया करो। जालिम भी से गए पाकिस्तान जाल में मैं चखा जुल्मा खन गए, मैं चखा नाजायजिया कर गए, ले लें चुक्का बिजतियाँ पट्टियाँ कप्तियाँ बेहंदे ना बेकलाए ना बेजमिए लंगड़े सुजातुल्ला मां मर्सी दिलाव कला गुफारा का मपलाव कला गुफारा बाबांग लुटो नियत का खुद मना वसिया मकोरे हमना वसने मैं बच्चा बाज आपका कुल्ले नबी उम्मतिया पजिया कुल्ले मुसलमाना पजिया मैं बच्चा बाज आपका मैं बच्चा चे गुनाह अस्नी इदालता पेश कनी गुनाह अस्नी जाहिर कनी गुनाह अस्ते फांसी दी गुनाह नेस्नी बाज आप कनी ना हम कर हाल तमन दया अस्ते या नेस्ते बसी दिला हमासी मादिया मन नको या महारो से फाला प्लेस क्लब पुज सर नवान मामोला ब्लॉक मैया बाजे आपका कुल मुसलमाना बलोचिस्तान पजिया बाजे आपका नहीं कर जुल्म काम खाने। सलाम अलैकुम। मैं सबरीना अकरम लापता मोहम्मद हसन बंगुलजई की बहन। मेरे भाई मोहम्मद हसन बंगुलजई को 28 अगस्त की शाम 8 बजे के करीब मुनीर अहमद रोड से बगैर किसी अरेस्ट वारंट की CTD फोर्सेस ने लापता कर दिया है। मेरे भाई मोहम्मद हसन बंगुलजई हमारे घर का वाहिद सहारा है और मेरे इकलौते भाई है। पहले मेरे भाई का दुकान तारिफ गली में वो दर्जी थे, लेकिन गुर्बत की वजह से वो वहाँ पर किराया ना दे सके और घर पे ही उसने काम शुरू कर लिया। वो मेरा इकलौता भाई है और वो हमारे घर का वाहिद सहारा है। उसके 2 जुड़वा बच्चे हैं, वो अपने बच्चों का वाहिद कफील है। मैं तमाम मुतलका इदारों से दरख्वास्त करती हूँ कि मेरे भाई मोहम्मद हसन बंगुलजई को बाहिफाजत बाजियाब करने में मेरी मदद करे। शेर अजल शाम का तो हजारगंजी शगार भी था एच बार पता नहीं कि तां तक अश्ता लापता है। शाम दीगरा नवा शाम लुड़ी था हजारगंजी शफागार भी था बार एच समा नहीं कि तां तक अश्ता गया तेरा दुश्मनी आवरता तेरा सरकारी जुड़ता लापता ये गारे जर गिफ्ता शतिया भाषा ती दुश्मनी नेस्त थी किसान सादा है मर्द में शाम अश्ता हजारगंजी 10-20 शाम रंदा अजमा गुरी लापता है गारे नौमी महीना नी 11 तारीख गार भी था सरकारी बुरता के दुश्मनी बुरता बार एच समान नी अजमा गुरी लापता है गारे शफा गार भी था हजारगंजी अशा एच बार समान है अच्छे गरी अच्छे नए दुश्मनी थी अच्छे उस्तावती पारा गार भी तमार का समान है किता दुश्मनी बुरता है सरकारी जुड़ता नौमी महीना नहीं गारे
پیدا ہمیشہ होती फॅमिली आहे गप्पा कर की एशियाची बाजू में ची आले اور ایشی اچھے حالت ما هیچ سامان نہیں نا ما اچھے غریب ہو عبد الفتاح بنگل زین ایڈور داونا فوٹو ہے نو ہمی کو سال مرے تو لا پتہ ہے او نا چھوڑا سا پتہ سپاک او غریب بے وس سے او نا چون باوس پیرو اسکے حاجی رسول بش پنتے اسکے انتظار کرے کرے اس ترخ میں او نا لما پیرو معذور اس انتظار کرے دا 9 سال او اس ترخ میں سیکھے تھے او نا میں سوم چون کو چناؤ او بے اثراؤ او تکا ساسرا افک او بابا کے انتظار کرنے او نا کسرا اننگٹیو کہ نا بابا چھوا بارک او اس ترخ میں سو نندرس دے درس او غیر نا میں سوماتی پیری ایتے نا چپے نا ما بابا بارک نا نوتے دلاسا کے نا دا 9 سال لے نا علم نا دست پتا فکرا کنڈا دریرتے نا حکومتان تینا علم تیان اپیل کے نا علم پاش کے نا علم عدالت تاتر نا علم جیل لاتی آلی ان کسور گناس تیرے اوت پاش کے رو جیل لاتی آتے نا نیڑ قرآن اران انتظار کریں نا نسترخ مسونی کے تے نا نی عیدہ کرام مسو نا نی خوشی کرام مسو نا تینا علم کے دا 9 سال پیس کنگٹیون خریم خالنگٹیون نا بابا استرخ مس نا لما استرخ مس نا تینا علم کے ایڑ کو استرخ مسن نا ایڑ بے وس مجبورن تینا اوراتیان پیشتن تنن تینا علم کے آواز دکتن لاسا استرخ مسن تینا علم کے دردان آواز دکنگٹیون تینا علم کے رکان آواز دکنی نا علم اراری اری اند گناس تیرے نا علم پاش کبو نا علم اتابو نا 9 سال درے نور نا محسوم علم بے گناہ درے نور نا استرخ کرے رے نا در ترخ کرے رے نا میں آرام کر لیاڑی مسو مجبور مسو لاچار مسو تینا علم کے بے وسن انتظار اٹیون نا لیاڑی تا وس چلنے پگل لاچارون چڑھو نا کسرا انتظار کنے زہیریا خانتے تو تینا علم کے ورنے درمانیا استا تو تینا علم نا کسرا ورنے نا خوشی خمپانے نا عیدات تپانے نا خوشی تپانے نا کے کل زیرو او نا محسوم چناک بے وارث او تے جو وارث صف او تے دا خو صف کے سنبھال لے تھا او نا بابا یلا کا بورانے کرے دے او نا بابا پھاش کا بو نا بابا ہتبو نن میں معذرات خواہنے او نا پھاش کا بو جیل لاتے آتا بوتے عدالت تاتے آتا بو نا بابا پھاش کا نا نیڑ کا آواز دکتن دا 9 سال لٹی تے نا علم کا انو ڈکان تے نا علم کے آواز دکن لگی دردان تے نا علم کے آواز دکن لگی نا علم آتا بو نا دعا سر کب نا محسوم علم سے بے گناہ عبد الفتاح بنگل زئی پینے تے حاجی رسول بھائی بابا لاتے پینے نا نیڑ کنتے نا مجبوری ہم بسنون در پدر انہی کی تے او نا درد آتیان او نا زہیری تیان او نا ڈک آتیان نا علم پاش کا بوتا وہ بابو بس آصف اور رشید بلوچ کی ہمشیرہ سائرہ بلوچ ہوں میں نے پچھلے 5 سالوں سے اپنے بھائیوں کے بازیابی کے لیے ہر ممکن کوشش کی ہر دروازہ کھٹکھٹایا بھائیوں کے گمشدگی کو 5 سال مکمل ہو گئے لیکن ابھی تک میرے بھائیوں کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہیں اور کس جرم کی سزا کاٹ رہے ہیں حالانکہ میرے بھائیوں کی گرفتاری بھی ظاہر کی گئی CTD اور فورسز کی طرف سے میں ان اداروں کو بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ خدا کا خوف کریں آج آپ لوگ زمینی خدائی کا دعویٰ کر لیں لیکن اوپر بھی ایک خدا ہے جو سننے والا ہے آج ہم لوگ بے شک بے بس ہیں آپ کے طاقت کے سامنے لیکن کل کو وہ خدا ہمیں ضرور سنے گا اور وہ خدا بھولنے والا نہیں ہے وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے بہترین حساب لینے والا ہے ہم نے اپنا فیصلہ اس خدا پہ چھوڑ دیا ہے جس طرح ہماری مائیں اپنے بچوں کے دیدار کے لیے ترستی ہے آخری وقت تک وہ کلمے کی جگہ اپنے بچوں کا نام لیتے ہوئے ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور وہ انتقال کر جاتی ہے اس دن سے ڈرے آج آپ کے پنجاب کے بچے عیاشیاں کر رہے ہیں اس دن سے ڈرے کہ کل کو وہ انہی سڑکوں پہ آئیں گی وہ پنجاب کی سڑکوں پہ روئیں گی اور ان کو کوئی سننے والا نہیں ہوگا آج آپ لوگ بے شک زمینی خدائی کا دعویٰ کر لیں لیکن اوپر بھی ایک خدا ہے جو سننے والا ہے آج کے ہمارے احتجاجی مظاہرے میں شریک BNP کے مرکزی قائدین غلام نبی مری صاحب جاوید بلوچ صاحب بلوچ وطن پارٹی کے مرکزی رہنما میر حیدر رحسانی صاحب
بلوچ وومین فورم کے سربراہ ڈاکٹر شلی بلوچ، اور اس کے علاوہ آج کے ہمارے احتجاج میں شریک لاپتہ افراد کے اہل خانہ۔ معزز سامعین، جب میں مائک ہاتھ میں لے رہا تھا تو آپ لوگوں کے سامنے ہے شاہنواز مری کی والدہ، اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ میں اپنی بیٹے کے حوالے سے کچھ بات کروں گا تاکہ میرے دل کو قرار آئے۔ تو میں نے اس سے مائک لیا، میں نے کہا کہ میں آپ کے بیٹے کے حوالے سے بات کروں گا۔ دیکھیں، ان جو ہماری بوڑھی اور بے بس مائیں ہے، یہ اپنی پیاروں کے حوالے سے کئی سالوں سے احتجاج کر رہے ہیں اور التجا کر رہے ہیں کہ ہمیں ہمارے پیاروں کے حوالے سے بتایا جائے۔ اب آپ لوگوں کے سامنے ہے یہ بوڑھی والدہ شاہنواز مری، جو اس امید پہ یہاں پر آیا ہے کہ کوئی میرے بیٹے کا نام لے۔ تو اس کے علاوہ یہاں پہ نظر محمد مری کی بوڑھی والدہ نے اپنے خاندان کا کہانی کا ذکر بھی آپ لوگوں کے سامنے کیا کہ اس کا بیٹا تقریباً 8-9 سالوں سے مسنگ ہے، اور گزشتہ رواں سال اس کے سسرال والے بیٹے کے سسرال والے گھر آئے تھے، بار بار یہی تکرار کر رہے تھے کہ ہم اپنی بیٹی کو لے جائیں گے اور اس کی دوسری شادی کروا دیں گے، آپ لوگوں کا بیٹا ابھی تک نہیں آیا ہے۔ تو اسی پر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ ہمارا بیٹا زندہ ہے آیا اس دنیا میں نہیں ہے، کم سے کم کنفرم ہو جائے پھر آپ لوگ اس کو لے جا سکتے ہو۔ لیکن اس پہ تکرار ہوا۔ آج وہ اپنی شوہر کی تصویر بھی ہاتھ میں لیے کھڑے ہیں، جس کو اس تکرار کے دوران ان کے جو بیٹے کے سسرال والے انہوں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا اور اس کے بہو اور بیٹے کو لے گیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ریاست اور ریاستی اداروں کے لیے شرم کا مقام ہونا چاہیے کہ خاندان اس طرح کے معاشرتی مسائل اور جو ان کو درپیش ہے خاندانی مسائل، کس اذیت سے یہ لوگ گزر رہے ہیں۔ ہم اس لیے بار بار مطالبہ یہی کرتے ہیں کہ اگر کسی پہ کوئی الزام ہے آپ ان کو عدالت میں پیش کر دیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں گل محمد مری کا والدہ، بوڑھی والدہ بھی یہاں پر آئی ہوئی تھی۔ آپ یقین جانو، ایک رکشے والے نے جب اس کو لایا تو رکشے والے کو اس کے میں کیمپ میں بیٹھا ہوا تھا، اس کو دیکھ رہا تھا، رکشے والے کو اس پہ رحم آیا اور رکشے والے نے اس سے کرایہ نہیں لی۔ تو لوگوں میں انسانیت ہے، لیکن افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں ملک کے طاقتور اداروں کے سربراہوں میں یہ احساس نہیں ہے کہ یہ بے بس، مجبور، لاچار بوڑھی ماں یہاں آ کر احتجاج کر رہی ہے۔ اور یہاں پر ہماری ایک بہن کھڑی ہوئی ہے، محمد حسن بنگلزئی کی ہمشیرہ، اس نے بھی اپنا یہاں آپ لوگوں کے ساتھ درد اور اذیت بیان کی کہ ان کے بھائی کو کس طرح اٹھایا گیا اور وہ کس حوالے سے کس اذیت میں ان کا خاندان گزر رہا ہے، اور اس اذیت کی وجہ سے وہ آج یہاں آ کے احتجاج کر رہا ہے تاکہ کسی کو ان پہ رحم آئے، ان کے بھائی محمد حسن بنگلزئی کو بازیاب کرے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ عبدالفتاح بنگلزئی کا بوڑھی والدہ بھی مستونگ سے کرایہ کر کے یہاں پر آیا ہوا ہے، اور اس کا بیٹا ہمشیرہ آئی ہوئی ہے یہاں پر۔ وہ صرف اس امید پہ آئی ہوئی ہے کہ میں پریس کلب کے سامنے جاؤں، اپنے بھائی عبدالفتاح بنگلزئی کے حوالے سے بات کروں تاکہ کوئی میری بات کو سنے اور مجھے انصاف فراہم کرے۔ یہاں آپ لوگوں کے سامنے آصف اور رشید کی ہمشیرہ بھی یہاں کھڑی تھی، انہوں نے ذکر کیا کہ جب میرے بھائیوں کو اٹھایا گیا، باقاعدہ الیکٹرونک میڈیا اور پرنٹ میڈیا میں یہ بیان جاری ہوا کہ سی ٹی ڈی نے ہزار گنجی سے دہشت گردوں کو گرفتار کیا ہے۔ ان کے باقاعدہ CCTV وہ جو الیکٹرانک میڈیا پر خبریں چلی ہے ان کی بھی تفصیلات ہے، اور جو اخبارات میں ان کی بھی تفصیلات ہے، لیکن ان کے دوسرے دوست بازیاب ہوئے لیکن وہ بازیاب نہیں ہوئے۔ تو میں آج کے احتجاج میں شریک تمام جو لاپتہ افراد کے اہل خانہ ہیں ان کے پیاروں کی بازیابی کا مطالبہ کرتا ہوں، اور ساتھ میں تمام لاپتہ افراد کی بازیابی کا مطالبہ کرتا ہوں۔ اور جس طرح دوستوں نے ذکر کیا کہ آج کا احتجاجی مظاہرہ 28 تاریخ کو یہاں کوئٹہ سے یونائٹڈ ہوٹل سے نور خاتون اور اس کے 2 بچوں کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا تھا، ان کے حوالے سے یہاں پر ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ فاروق ظہری، جس کو گزشتہ
साल 27 अक्टूबर को मस्तूंग से उठाया गया था। गुज़िश्ता दिनों उनकी मसख शुदा तशद्दुद शुदा लाश यहाँ किली कमरानी कोटा में फेंका गया। और उसके अलावा जबरी गुमशुदगियों में जो तेज़ी लाई गई है उनके ख़िलाफ़ आज का एहतजाजी मुज़ाहरा हो रहा है और तमाम लापता अफराद के बाज़ेयाबी को यकीनी बनाने के हवाले से ये एहतजाज हो रहा है। तो जिस तरह मैंने ज़िक्र किया था कि नूर खातून को उनके बच्चों के साथ उठाया गया और खुशकिस्मती से उनको कल शाम को रिहा कर दिया गया। तो हम रियासत से कहना चाहते हैं कि जिस तरह ख़वातीन और बच्चों को इज्तिमाई सज़ा के बुनियाद पर आप उठा रहे हो, ये मुल्की कवानीन की भी संगीन खिलाफ वर्जी है, इंसानी हकूक़ की भी वायलेशन है और न ही कोई मुहज़्ज़म माशरा इस तरह इजाज़त देता है कि आप किसी और के जुर्म में उनके मासूम बच्चों को उठाया जाए। यहाँ बलूचिस्तान का तारीख़ है कि रियासती इदारों ने बहुत से ऐसे लोगों को उठाया है, ख़वातीन को उठाया है जिनकी मर्दों की वाबस्तगी मुसल्लह तंजीमों के साथ है। हम रियासत से कहना चाहते हैं कि अगर वो आपके मुजरिम है, अगर वो रियासत के खिलाफ बरसरे पेकार है, आप उनके खिलाफ कार्रवाई करो, उनको गिरफ्तार करो और उनके हवाले से भी हम मुतालिबा करते हैं कि आइन के तहत उनको गिरफ्तारी के बाद फ़ौरन अदालत में पेश कर दो। लेकिन हम इस चीज़ की आप लोगों को इजाज़त नहीं देते हैं कि आप इज्तिमाई सज़ा के बुनियाद पर उनके ख़वातीन और बच्चों को उठाओ। ऐसे भी उनके भाई है जो 5-5 सालों से ज़िंदानों में पड़े हैं, उनके ख़ानदान आके हमें कहते हैं कि हमें बुलाया जाता है, हमें बताया जाता है कि हम आपके इस बंदे को तब छोड़ेंगे जब इसका दूसरा भाई आए। तो हम रियासत से कहना चाहते हैं कि आपके ताकतवर इदारे इतने कमज़ोर हो गए हैं कि आप ख़वातीन और बच्चों को उठाते हो, आप सियासी वाबस्तगी के बुनियाद पर उसके पूरे ख़ानदान को सज़ा देते हो। तो हम इन चीज़ों की मज़म्मत करते हैं। उसके अलावा देखें ग़ुलाम फ़ारूक ज़हरी, जिसको 1 साल कबल आपने जिबरी तौर पर लापता किया था और उसके बाद गुज़िश्ता दिनों आपने उसकी तशद्दुद ज़दा लाश यहाँ कमरानी रोड पर आपने फेंक दिया है। हम आपको कहते हैं कि अगर जो रियासत का मुजरिम है, हम बार बार मुतालिबा करते हैं, जो रियासत मुखालिफ एक्टिविटीज़ में मुलविस है उनको कानून के दायरे में लाओ, उनका जो सज़ा बनता है आप उसको आइन के तहत आप वो सज़ा दो। हम आपसे पूछना चाहते हैं कि इन 1 साल में आपने उनको अपने ज़िंदानों में रखा, उसको उनके ख़ानदान को आपने अज़ियत में मुब्तला किया और यकीन जानो उसका वालिदा यहाँ कैंप में आके फरियाद करती थी कि मेरा अकलौता बेटा है। आप लोगों को इतना भी एहसास नहीं हुआ, आप लोगों का ज़मीर इतना भी नहीं जागा कि उनको कानून के मुताबिक सज़ा देते। अगर वो आप लोगों का मुजरिम था उसको मुल्की कानून के तहत आप लोग सज़ा देते। इसके अलावा बेसमा में एक फेक इनकाउंटर किया गया जहाँ पर 5 मिसिंग पर्सन की डेड बॉडीज़ फेंकी गई और रियासत की तरफ से और रियासती इदारों की तरफ से ये कहा गया कि हम उनको मुकाबले में मार दिया है, वो दहशतगर्द थे। तो हम उनको कहना चाहते हैं कि आप लोगों को शर्म आना चाहिए। हम आप लोगों को कहना चाहते हैं कि उनके अंदर एक जिसको आप लोगों ने मुकाबले में मारा था, जाकिर वल्द रहमतुल्लाह, जो कुव्वत बसारत से महरूम था, जिसको जून में मोहम्मद करीम के साथ उठाया गया था, उसको भी आप लोगों ने उस जेली मुकाबले में मार दिया। तो हम आप लोगों को कहना चाहते हैं, जिस तरह हम लोग बार बार आप लोगों को कहना चाहते हैं कि आप लोगों के ताकत के इस्तेमाल से ये मसला हल नहीं होगा। और यहाँ पर हम जब मुतालिबा करते हैं आइन के ज़रिए से, उसकी वजह भी यही है कि आप देखें आपके इन मावरा इन इक़दामात के ख़िलाफ़, आपके इन फेक इनकाउंटर्स के ख़िलाफ़, आपके जो आप मिसिंग पर्सन को कई सालों से अपनी अकुबत खानों में रखते हो और कई सालों के बाद उनकी मसख शुदा लाशों को आप लोग फेंकते हो, बलोच तुलबा को आप जिबरी तौर पर लापता करते हो, कई साल अपनी अकुबत खानों में रखते हो और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आप फौजी ऑपरेशन करते हो। तो इन 74 सालों में बलूचिस्तान के अंदर आपके ख़िलाफ़ नफ़रत बढ़ रही है, आपके इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत बढ़ रही है, आप रियासत के ख़िलाफ़ नफ़रत बढ़ रही है। तो इसलिए हम कहते हैं कि जो भी इक़दामात उठाया जाए, जो मुल्क के ताकतवर इदारे हैं, वो आइन और कानून के तहत उठाया जाए, उसमें मुल्क की बका है। लेकिन आप लोग नहीं समझते हो, आप लोग उसके बाद भी ताकत का मुजाहरा करते हो। लिहाजा मैं आप लोगों से मुतालिबा करता हूँ कि जो फेक इनकाउंटर्स में लोगों को मारा जा रहा है और जो
गुलाम फारूक की मसख शुदा लाश फेंकी गई है। मैं सूबाई हुकूमत से मुतालिबा करता हूँ कि इसका फौरी तौर पर नोटिस ले और इसकी गैर जानिबदार तहकीकात करे और इसके असल हक़ाइक़ लोगों के सामने लाए और जो इदारे इसमें मुलविस है उनको इंसाफ के कटहरे में लाए। और उसके अलावा मैं मुतालिबा करता हूँ कि जिबरी गुमशुदगियों में जो तेज़ी लाई गई है उस सिलसिले को फ़ौरन रोका जाए। अगर जिस पर इल्ज़ाम है उसको गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर अंदर किसी मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाए और उसके ख़ानदान को बताया जाए कि वो इस इदारे के हिरासत में है। और इसके अलावा मैं मुतालिबा करता हूँ कि जो लोग कई सालों से लापता है उसको फौरी तौर पर बाज़ेआब करे। उसके अलावा मैं आता हूँ मौजूदा जो निगरान वज़ीर आज़म है और जो निगरान वज़ीर दाखिला है उनके स्टेटमेंट्स आप लोगों के सामने है। निगरान वज़ीर आला कहता है कि मामा कदीर नसरुल्लाह बलोच ने सूबाई हुकूमत को 116 का लिस्ट दिया है और जो इसके वफाकी वज़ीर दाखिला है सरफराज बुगटी वो कहता है कि 63 केसेस UN में दर्ज है और जो मिसिंग पर्सन का कमीशन है उसमें जो तादाद असल तादाद है वो तादाद भी वो सही तरीके से नहीं बता रहा है और वो यही कह रहा है कि मिसिंग पर्सन कमीशन ने इतने लोगों को बाज़ेआब किया है। आज मैं मीडिया के सामने जो असल फिगर है हम जो फिगर हमारे पास है उससे हट के जो फिगर उनके कमीशन को हम लोगों ने प्रोवाइड किया है, हमने सूबाई हुकूमत को प्रोवाइड किया है, हमने वफाकी हुकूमत को प्रोवाइड किया है, हमने अदलिया को प्रोवाइड किया है। उसमें हम ये कहना चाहते हैं निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब को और निगरान वफाकी वज़ीर सरफराज बुगटी को कि सबसे पहले इस तरह के बयान देने से आपके इदारों में जो केसेस चल रहे हैं आप उनका कम से कम पता तो कर ले। आपको पता है बलूचिस्तान में जो आपका कमीशन बलूचिस्तान से जिन केसेस की हेयरिंग कर रहा है वो 1000 के करीब है जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने उनको प्रो फार्मा की सूरत में दिया है। और उसके अलावा आप लोगों का कमीशन रवा साल ऑर्गेनाइजेशन ने 5020 के करीब एक लिस्ट प्रोवाइड की थी। उस लिस्ट पर आप लोगों का जो लापता अफराद कमीशन है वो रवा साल जनवरी से रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ सिविल सेक्रेटेरिएट में केसेस की हेयरिंग कर रहा है। और उसके अलावा हम आप लोगों के इल्म में लाना चाहते हैं कि जब सरदार अख्तर जान मेंगल की सरबराही में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर जो कमीशन बनाया गया उस कमीशन के सामने हमने पहले दिन तकरीबन 550 के करीब यहाँ पे लवाहिकीन लाए। फिर उसके बाद उस कमीशन ने हमें 3 दिन मजीद दिया कि आप लोग 3 दिनों में मजीद केसेस आप लोग जमा करवा सकते हैं। तो वो उन 3 दिनों में हमने उन कमीशन के रिपोर्ट में दर्ज है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरदार अख्तर जान साहब ने जमा करवाया है। वहाँ पर हमारी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से 970 वो लोग जिनके लवाहिकीन हमारे पास आए थे हमने वो प्रो फार्मा उनको फराम कर दिया है। और उसके अलावा सरदार अख्तर जान मेंगल की कमेटी ने बलूचिस्तान के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स थे उनके डिप्टी कमिश्नरों के थ्रू तकरीबन 800 के करीब दिगर केसेस उन्होंने वहाँ से जमा किया है। ये तकरीबन उस दिन सरदार अख्तर जान मेंगल ने मुझे वो रिपोर्ट दिखाया कि हमने आप लोगों के केसेस के साथ तकरीबन 1700 से ऊपर केसेस हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराया है। जनाब हम आप लोगों को कहना चाहते हैं और इसके अलावा आप लोग ये भी एक वज़ीर आज़म की तरफ से भी स्टेटमेंट आ जाता है, वज़ीर दाखिला की तरफ से भी स्टेटमेंट आ जाता है कि जो शेरानी पर खुदकुश हमला किया गया उसका नाम भी मिसिंग पर्सन के लिस्ट में है। और उसके अलावा जब गालबन 2018 या 19 का एक वाक़या पेश आया था गवादर में होटल में जहाँ चीनियों पर अटैक हुआ था वहाँ राजिक नामी शख्स ने उन पे हमला किया था तो उस हवाले से भी हुकूमत और रियासत ये कह रही थी कि उसका नाम मिसिंग पर्सन में है। यहाँ मामा कदीर खड़े हैं आप लोगों के सामने। गालबन 2018 का ईंट था या 2019 के शुरुआत थे। हमारे यहाँ होम डिपार्टमेंट में हमारा मीटिंग जारी था जिसमें वज़ीर दाखिला भी था, होम सेक्रेटरी भी था और दिगर इदारों के लोग भी थे। तो वहाँ पर हमें कहा गया कि आप लोगों का ये जो प्रो फार्मा आप लोगों ने हमें प्रोवाइड किया है ये वहाँ चीन गवादर में होटल में जो हमला किया है वहाँ पे मारा गया है। तो हमने जब प्रो फार्मा देखा हमने कहा कि ठीक है इसका नाम अब्दुल राज़िक है, हम इसके हवाले से तहकीकात करेंगे, हमें 3 दिन का टाइम दिया जाए और आप लोग भी तहकीकात करो। अगर ये वही बंदा है
وہاں اس نے خود کو وہ اٹیک کیا ہے ثابت ہوتا ہے پھر ہم مجرم ہیں, ہم سزا کے لیے تیار ہے. اگر نہیں ہے تو پھر آپ لوگوں کو اس پر سوچ بچار کرنا چاہیے, لیکن ہمیں 3 دن کا ٹائم دیا جائے. لیکن جو ہی ہم وہاں سے نکلتے ہیں ہوم سیکرٹری کا اسٹیٹمنٹ آتا ہے کہ بھائی وائس فار بلوچ مسنگ پرسن نے عبدالرازق کا پروفارما ہمیں دیا ہے اور وہ چینیوں پر حملے میں مارا گیا ہے. اس کی پھر ہم نے دوبارہ جا کے ان کو پروف دیا کہ یہ جو پروفارما ہم نے آپ لوگوں کو دیا ہے یہ براوی اسپیکنگ ہے, یہ ضلع مستونگ کا رہنے والا ہے. جو عبدالرزاق وہاں پہ مارا گیا ہے وہ پنجگور کا رہنے والا ہے, بلوچ اسپیکنگ ہے. اور اس کے مرنے سے تقریباً 4 سال پہلے کا ہم نے اخباری کٹنگ ان کو فراہم کر دیا کہ 4 سال اس کے مرنے سے پہلے, اٹیک سے پہلے اس کے خاندان نے باقاعدہ اخبارات میں دیا ہے کہ اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو یہ سنجیدگی ہے یہاں کے اداروں کی. اور اس کے علاوہ میں کہنا چاہتا ہوں سرفراز بگٹی کو کہ آپ کہتے ہو کہ ہماری کمیشن نے اتنے لوگوں کو بازیاب کیا ہے. جناب آپ اپنی کمیشن کی ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں, بازیابی کا تناسب آپ کی کمیشن کا پورا آپ 2011 سے لے کے اب تک دیکھیں اس کی بازیابی کا تناسب 5% ہے. اور اس کے علاوہ تقریباً 60% جن کیسز کو وہ ختم کر دیتا ہے وہ کیسز 60% کے قریب ہے, وہ ان کو اس بنیاد پر وہ ختم کر دیتا ہے. اس میں شواہد زیادہ ہوتے ہیں, نہ وہ بازیاب ہوا ہے نہ کچھ ہوا ہے, نہ ان کے حوالے سے انہوں نے اقدامات کیے. بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کیسز میں کمیشن پروڈکشن آرڈرز بھی جاری کرتے ہیں اور پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کے بعد دوبارہ ان کی GIT کی جاتی ہے اور ان کیسز کو خراب کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ جبری گمشدگی کے زمرے میں نہیں آتا ہے, ان کو خارج کیا جائے. تو ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کی کمیشن کی بازیابی کا کردار 5% ہے اور جن کیسز میں ثبوت زیادہ ہے ان کو خارج کر دیا گیا ہے, ان کی فیصد 60 ہے. اور اس کے علاوہ جو مسخ شدہ لاشیں برآمد ہوتے ہیں ان کے حوالے سے بھی آپ کے آج تک کسی ادارے نے وہ اقدامات نہیں اٹھائے. ہم آج میڈیا کے سامنے وہ فگر بھی لانا چاہتے ہیں. آپ کے گورنمنٹ کا جو فگر ہے وہ 1600 کے قریب 2009 سے لے کر اب تک 1600 کے قریب ہے. جو ہماری آرگنائزیشن ہے اور ہم نے تمام جو مسنگ پرسن کے حوالے سے آرگنائزیشنز لسٹ مرتب کرتے ہیں, ہم نے رواں ہفتے ان سے باقاعدہ مشاورت کی ہے. وہاں ہمارے لسٹ کے مطابق 2500 کے قریب بلوچ سیاسی کارکنوں, بلوچ نوجوانوں کی مسخ شدہ لاشیں برآمد ہوئے اور جن کی شناخت ہوئی ہے ان کی شناخت ان ناموں سے ہوئی ہے جن کو اداروں نے کئی سالوں سے لاپتہ کر دیا ہے. تو ہم آپ کو کہنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا تعلق بلوچستان سے ہے. اگر آپ لوگ مسنگ پرسن کا مسئلہ حل نہیں کر سکتے ہو, اگر آپ لوگ مسنگ پرسن کی بازیابی کو یقینی نہیں بنا سکتے ہو, اگر آپ ہمارے ان بے بس لاچار ماؤں بہنوں کو انصاف فراہم نہیں کر سکتے ہو, اگر آپ ہمارے ان لاچار بے بس مسکین ماؤں کو بہنوں کو آپ ان کے پیارے لوٹا نہیں سکتے ہو, اگر آپ ہمارے ان بے بس لاچار مسکین ماؤں کو ملکی قوانین کے تحت انصاف فراہم نہیں کر سکتے ہو, تو ہم آپ لوگوں کو اجازت نہیں دیں گے کہ آپ لوگ ہمارے ماؤں اور بہنوں کی زخموں پر نمک پاشی کر دو. ہم اس کی آپ لوگوں کو قطعاً اجازت نہیں دیں گے. اور اس کے علاوہ ریاست کا ایک اور دوسرا موقف ہے, وہ یہ بھی کہتا ہے کہ یہ مسنگ پرسن فراری کیمپوں میں افغانستان چلے گئے. ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اپنی سپریم کورٹ کا ہسٹری اٹھا کے دیکھیں. وہاں پر جب آپ کے اداروں نے ڈاکٹر دین محمد اور ذاکر مجید کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر دین محمد فراری کیمپ میں اور ذاکر مجید افغانستان چلا گیا ہے, تو وہ اس پیشی پر آرگنائزیشن کی طرف سے میں نہیں گیا تھا. پھر ہمارے تقریباً ڈاکٹر دین محمد اور ذاکر مجید سمیت 7 بندوں کے نام سپریم کورٹ نے خارج کیا تھا اپنے لسٹ سے. تو جب میں گیا تو میں نے وہاں سوال اٹھایا کہ ہمیں بتایا جائے ملکی قانون میں یہ درج ہے کہ جو لاپتہ شخص ہے اس کا جو انصاف کے فراہمی کے لیے بنائے گئے ادارے ہیں یا جو ملکی ادارے ہیں جو اس حوالے سے کام کر رہے ہیں وہ ان کی ذمہ داری ہے یا تو وہ لاپتہ شخص کو بازیاب کرائے یا ان کے خاندان کو پروف دے اور ان کو مطمئن کرے کہ بھئی آپ کا بندہ اس دنیا میں نہیں ہے یا آپ کا بندہ کہیں اور ہے. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ ریاست نے جو موقف اختیار کیا تھا وہ کس بنیاد پہ کیا گیا تھا. پھر افتخار چودھری نے ان سے پوچھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ آپ لوگوں کو کس طرح پتہ چلا
बोला कि डॉक्टर दीन मोहम्मद फरारी कैंपों में और जाकिर मजीद अफगानिस्तान चला गया, तो उन्होंने कहा कि हमारे सोर्सेज वहाँ तक पहुँच गए और डॉक्टर दीन मोहम्मद को फरारी कैंपों में देखा है और जाकिर मजीद को अफगानिस्तान में देखा है। तो हमने फिर वहाँ पे ये सवाल उठाया कि आया सुप्रीम कोर्ट इस तरह के बयानात पर अमल दरामद कर सकता है और इनको काबिल कबूल समझता है कि कोई आके उठ के कहे कि भाई हमने फिलानी बंदे को यहाँ देखा है और उसके अलावा वो प्रूफ भी फराम न करे। देखे, हमने ये भी कहा कि आज जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, इनसे कहा जाए कि प्रूफ यहाँ पे लाया जाए ताकि हम भी मुतमईन हो, कोर्ट भी मुतमईन हो, लापता अफराद के लवाकिन भी मुतमईन हो। तो ये जनाब वजीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब, जनाब सरफराज बुगटी साहब, आप सुप्रीम कोर्ट का वो आर्डर्स उठा के देखे जिनमें जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको कहा कि आप अपनी मौक़िफ़ की हक में दलाल लाए तो तकरीबन 5 के करीब उन पे पेशिया हुई। वो आर्डर आज भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, जिसके बुनियाद पर पाकिस्तान के आला अदलिया ने रियासत का और रियासती इदारों का मौक़िफ़ रद्द कर दिया और वॉइस फॉर बलोच मुस्लिम पर्सन के मौक़िफ़ की तायद की और उन केसेस को दोबारा उन्होंने लिस्ट में डाला और हुक्म जारी किया कि लापता अफराद को फौरी तौर पर बाज़ेब कराया जाए। तो आखिर में मैं एक दफ़ा फिर यही मुतालिबा करता हूँ कि इज्तिमाई सज़ा के बुनियाद पर ख़वातीन बच्चों की जबरी गुमशुदगी बंद किया जाए और जो बलूचिस्तान में मसख शुदा लाशों की बरामदगी का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ है, इसको बंद किया जाए और 2 साल के बाद दोबारा फेक इनकाउंटर्स में लापता अफराद को मारने का सिलसिला बंद किया जाए और जो जबरी गुमशुदगियों में तेज़ी लाई गई है उनको फौरी तौर पर बंद किया जाए, जो लापता अफराद है उनको फौरी तौर पर बाज़ेब किया जाए और जो मिसिंग पर्सन का मसला है उसको मुल्की कवानीन के तहत हल किया जाए। आखिर में मैं आज के एहतजाजी मुजाहरे में शरीक अपने तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के दोस्तों का मशकूर हूँ कि उन्होंने अपनी कीमती टाइम से वक्त निकाल कर अपनी माओं और बहनों के साथ यहाँ एहतजाज में शरीक हुए और जो मावरा आइन इक़दामात है उनके ख़िलाफ़ उन्होंने आवाज़ बुलंद की। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे बलूचिस्तान के तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, तलबा तंजीमें अब मिसिंग पर्सन के इशू पर इकट्ठे होकर अपने माँ और बहनों के लख्त जिगरों की बाज़ाबी में अपना किरदार अदा करेंगे और उनकी जो मसख शुदा लाशें फेंकी जा रही है उनकी रोकथाम में अपना किरदार अदा करेंगे। आखिर में आज के एहतजाज में शरीक मैं अपने लापता अफराद के अहल खाना का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों से यहाँ पर आए और यहाँ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड किया। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम आज भी ये कहते हैं कि इस सिलसिले को बंद होना चाहिए। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का इस मसले की वजह से हमारा बयानिया वाज़ेह है 6 नुकात की सूरत में, चाहे कल का जो हमारे अमीर आशौन सरदार अताउल्लाह खान मैंगल की दूसरी बरसी पे भी हमारे महबूब कायद सरदार अख्तर जान मैंगल ने अपने तकरीर में उसका तकरीर का महवर मरकज बलूचिस्तान में जिबरी गुमशुदगियों का मसला था। वहाँ लापता अफराद की बात की गई, वहाँ बलूचिस्तान में जुल्म और जबर की बात की गई। हम आज भी ये कहते हैं कि आज जिस डगर पे आज बलूचिस्तान में जो शोरिश है, आज बलूचिस्तान में जो इंसर्जेंसी है, आज बलूचिस्तान में जो इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हैं, उसका बुनियादी सबब आज पूरा बलूचिस्तान मुतासिर है। ये बहनें, ये माएँ आए रोज़ इस प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करते हैं। ये मामा कदीर, ये नसरुल्लाह बलोच साहब, ये गुज़िश्ता कई सालों से इन्हें एक तवील तरीन लॉन्ग मार्च भी किया, अरबाब इख्तियार हुक्मरानों तक आवाज़ पहुँचाया और ये कोई, मैं समझता हूँ इनका मुतालबा मुल्की कवानीन की बरखिलाफ़ नहीं है। ये आज भी वो मुतालबा करते हैं कि अगर हमारे प्यारों ने, हमारे लोगों ने कोई कसूर भी किया है, कोई गुनाह भी किया है, तो आपकी मुल्की कवानीन मौजूद है। आपकी कॉन्स्टिट्यूशन इस बात खुद इसकी गारंटी देता है कि आप किसी को मिसिंग नहीं कर सकते हो। यूएनओ की चार्टर्स पे आपने सिग्नेचर किया है, आप खुद वहाँ कहते हो कि आप किसी को भी मिसिंग नहीं करेंगे। आप उनकी प्रोटेक्शन, उनकी जान माल, चादर चारदीवारी की तहफ़्फ़ुज़, ये रियासत की जिम्मेदारी। ये किस तरह का रियासत है फिर? जब लोगों को उठाता है फिर उनको उनकी मसख शुदा लाशें गिराता है। ये रियासत खुद अपने उन कवानीन, अपने उन अदालतों पे उनको इत्मीनान नहीं है। ये रियासत जानबूझकर बलूचिस्तान में बलोच अक़वाम को जो है इस
डगर पे, स्टेज पे उन्होंने पहुंचाया। उनकी ख्वाहिश है शायद बलोच अवाम अपने बुनियादी, अपने कौमी, अपने जमहूरी हकूक से दस्तबरदार हो जाए। हम उन्हें वाज़े तौर पे पैगाम देना चाहते हैं कि बलोचिस्तान नेशनल पार्टी का वाज़े बयानिया है। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी बलोचिस्तान के सबसे बड़ी कौमी जमहूरी पार्लिमानी सियासी पार्टी है, जो पार्लिमानी जमहूरी जद्दोजहद पे हम यकीन तो ज़रूर रखते हैं, लेकिन हमारे लिए हमारे माओ बहनों की वो फरियादें अहमियत की हामिल है। हमारे लिए बलोचिस्तान में लापता अफराद की बाज़ेबी सबसे अहमियत की हामिल है। हमारे लिए बलोचिस्तान में जुल्म और जबर, नाइंसाफियों के सामने खड़ा होना, एहतिजाज करना, ये सबसे हमारे लिए अहमियत की हामिल है। हम आज भी ये कहते हैं कि इस सिलसिले को बंद करना चाहिए। एक सदी में ऐसे अरबों से आप किसी भी सूरत में बलोच अवाम की वतन से, अपने शनाख्त से, अपने कौमी वजूद से आप इस जद्दोजहद को, आप उनकी अज़ाइम को आप जो है मरूफ नहीं कर सकोगे। तो मैं आखिर में एक मरतबा फिर नसरुल्लाह बलोच साहब, मामा कदीर और अपने माओ बहनों जो बेटियां यहाँ पे खड़े हैं, उनको यकीन दिलाते हैं अपने पार्टी के तरफ से और अपने महबूब कायद सरदार अख्तर मेंगल साहब की तरफ से कि हम इस मसले हमारे लिए अहमियत का हामिल है। हम जद्दोजहद करेंगे, चाहे इस मुल्क में इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, हमारे लिए सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी, अवलियत जो है वो बलोचिस्तान की एक एक इंच का हिफाजत करना, अपने माओ बहनों की दो पट्टे का हिफाजत करना, अपने प्यारों, अपने सफ़ेद रीशों की दस्तार की हिफाजत करना और अपने मुस्तकबिल के जो हमारे मासूम बच्चे हैं उनकी मुस्तकबिल का हिफाजत करना और बलोचिस्तान की एक एक इंच दिफा करना। इस जद्दोजहद में हम आपके साथ शरीक हैं और इस जद्दोजहद को हम आगे बढ़ाएंगे। बहुत मेहरबानी। बलोच मिसिंग पर्सन के चेयरमैन नसरुल्लाह बलोच साहब, मामा कदीर बलोच साहब, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के मोहतरम गुलाम नबी मरी साहब व दीगर सियासी अकाबरीन, स्टूडेंट्स, साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मसख शुदा लाशों में लापता अफराद के मिसिंग में दिन ब दिन जो इजाफा होता जा रहा है, इसके बुनियादी वजूहात ये हैं कि ये लोग अपने हकूक़ की बात करते हैं, अपने साइल वसाइल की बात करते हैं, अपने बलोच वतन की बात करते हैं। इन लोगों का गुनाह यही है। गुज़िश्ता दिनों गुलाम फारूक ज़हरी का जो मसख शुदा लाश फेंका गया, बलोच वतन पार्टी इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करती है। इन लोगों ने कहा, ये एक साल पहले जो था गुलाम फारूक ज़हरी लापता हुए थे, कल परसों जो है उसका मसख शुदा लाश फेंका गया है। ये मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तानी आइन है, कानून है, या दुनिया की जो इंसानी हकूक़ की जो पामालियाँ हो रही है, मैं समझता हूँ कि ये अच्छी बात नहीं है। आपने जो हम ये कहते हैं, अगर लापता अफराद के ऊपर कोई जुर्म है, कोई इन लोगों के ऊपर इन लोगों ने कोई जुर्म किया है, तो आप इनको अपने अदालतों में पेश किया जाए। ये अरसे दराज से लापता अफराद का ये इशू चल रहा है, दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है, मसख शुदा लाशों में इजाफा होता जा रहा है। डेथ स्क्वाड के लोग वापस सरगर्म हुए हैं। ये 2 साल से वापस जो है लापता अफराद के मिसिंग में जो है इजाफा होता जा रहा है। हम समझते हैं कि ये मसलों का हल नहीं। आज जो हमारी ये माएँ बहनें ये दूर दूर से आई हुई है, ये अपने लापता अफराद के लिए, अपने जवानों के लिए आई हुई है। ये आज भी ये कहती है कि अगर इन लोगों ने कोई जुर्म किया है तो इसको अदालतों में पेश किया जाए। यहाँ पर न इंसानी हकूक़ के अदारे जो है बात कर रहे हैं, वो भी खामोश है, इंटरनेशनल दुनिया भी इस चीज़ पर खामोश है। लेकिन हम समझते हैं कि हम अपने हकूक़ से 1 इंच भी दस्तबरदार नहीं होंगे। हमारे जो साइल वसाइल है, हमारा जो बलोचिस्तान वतन है, ये पाकिस्तान का आधा मुल्क है। इस वसाइल पर भी आपके आइन में लिखा गया है कि यहाँ के लोगों का हक होना चाहिए। हम समझते हैं कि इस तरह के मामलात दिन ब दिन आपके खिलाफ नफरत जो है दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बलोच वतन पार्टी आप लोगों के इस दर्द और गम में बराबर की शरीक। मिन्नतवार।
سب سے پہلے ہم اپنی تنظیم کی جانب سے یہاں پر جتنے بھی مسنگ پرسنز ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اور حسب روایت یہاں پر جو مسنگ پرسنز کی جبری گمشدگی کے بعد ان کو قتل کیا جاتا ہے یا ان کی مسخ شدہ لاش برآمد ہوتی ہے، ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور جو متاثرہ خاندان ہیں ان کے ساتھ اس دکھ اور درد کی گھڑی میں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ساتھیوں، میں صرف 3 بات کروں گا۔ 3 باتوں میں سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو مسنگ پرسنز کا مسئلہ ہے یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، اور اس سیاسی مسئلے کو سیاسی طور پر جو ہے وہ ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے، ڈیل کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک یہاں پر ریاستی جرائم کی بات ہوتی ہے، یہاں پر ریاست جو ہے وہ ٹک ٹاک سے جو ہے وہ اپنا کام کر رہا ہے۔ وہ یہاں پر ایک طرف اگر وہ یہاں پر سیاسی کارکنان کو جبری گمشدگی کا نشانہ بنا لیتا ہے، تو دوسری جانب ان کی مسخ شدہ لاشیں بھی جو ہے وہ یہاں پر پھینکی جاتی ہیں، اور ان کے جو لواحقین ہیں ان کو بھی جو ہے وہ دھمکیاں دی جاتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ ریاست تو اپنا کام کر رہا ہے، اور ریاست کا کام یہی ہے، اور جو ریاستی ادارے ہیں یہاں پر ہم بار بار یہ بات سنتے ہیں کہ بھائی عدالتیں ہیں وہ اپنا کام کریں، یہاں پر جو ریاستی نام نہاد ادارے ہیں، سیکیورٹی ادارے، وہ اپنی چوکاٹ کے اندر رہیں تو یہ کریں گے۔ بھائی یہ ہم کس سے یہ اپیل کر رہے ہیں، ہم کس سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں، یہ ہم کس سے کن جو ہے وہ پتھر کے جو بت بنائے گئے ان سے ہم بات کر رہے ہیں۔ یہاں پر اس وقت جو ہے وہ بلوچستان کے 2 بڑے، پاکستان کے جو 2 بڑے نام نہاد عہدے ہیں، جو وزیر اعظم کی ہے اور وزیر داخلہ کی ہے، یہ اس وقت بلوچستان کے پاس ہے۔ لیکن کیا جو بلوچستان کے یہ 2 جو اب ان کے لیے الفاظ استعمال کرنے سے ایسا نہ ہو کہ کسی کی دل کے آزاری ہو، کہ وہ ہماری باتیں یا ہماری جو مائیں بہنیں ہیں ان کی تکالیف وہ سن سکتے ہیں؟ وہ تو الٹا جو ہے وہ غلط باتیں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یار یہ جو ان لوگوں کو جو ہے وہ تو نہ کسی ادارے نے اٹھایا، نہ کسی اس نے اٹھایا، میرے انڈر تو صرف FIA کا ادارہ ہے اور تو فلاں ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر ایک بات یہ ہے کہ ریاست اپنا کام ٹھیک ٹھاک سے کر رہا ہے، اور وہ دوسری جانب اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں بحیثیت ایک سیاسی کارکن کے، میں یہاں پر بلوچستان کی جو بالخصوص جو بلوچ بیلٹ کے اندر جو 2 قوم پرست پارٹیاں ہیں، میں ان سے یہ اپیل سمجھے، مطالبہ سمجھے، یا ان کے اوپر ایک سیاسی تنقید سمجھے کہ یہاں پہ جو ہے وہ اس مسئلے کو خدارہ اس مسئلے کو محض انتخابی کیمپین تک محدود نہ کیا جائے، بلکہ اس مسئلے کے اوپر جو ہے وہ سنجیدگی سے جو ہے وہ بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس مسئلے کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کا گریبان پکڑیں کہ آپ نے تو یہ کیا ہے، ہم نے وہ کیا۔ یہاں پر ہمیں کسی جو یہ BBMP کا جو پلیٹ فارم ہے، یہ ہمیں کسی کی بھی جو ہے وہ گریبان کو پکڑنے کی جو ہے وہ نہ اختیار دیتا ہے، نہ میرے پاس یہ اختیار ہے، نہ اگلے کے پاس یہ اختیار ہے۔ لیکن جب بات ہوتی ہے تو اس بات کے اوپر جو ہے وہ ہمیں پورا اترنا چاہیے۔ یہاں پہ اگر BNP جو ہے وہ اس بنیاد پر الیکشن کیمپین میں جاتی ہے مسنگ پرسنز کو، تو وہ یہاں پر جن عوام کے ساتھ جو مطابق یہ وعدے کرتی ہے، تو ان وعدوں کو جو ہے وہ تکمیل تک پہنچانا پھر اس پارٹی کی جو ہے وہ اولین ذمہ داری ہونی چاہیے، بجائے یہ نہ ہو کہ ہم صرف یہاں پر انتخابی کیمپین تک مسنگ پرسنز کا جو رولا ہے اس کو اچھال لیں، پھر اس کے بعد جب ہم پارلیمنٹ میں جاتے ہیں تو ہم اس مسئلے کو بھول جاتے ہیں۔ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر جو ہے وہ غلام نبی مریض صاحب اور BNP کے دیگر جو سنجیدہ ساتھی ہیں وہ کھڑے ہیں، ان کے ساتھ ہماری جو ہے ان سے ایک التجا ہے کہ خدا را کہ اس مسئلے کو سنجیدگی سے ہینڈل کریں، سنجیدگی سے ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے گلے پڑ جائیں۔ اس کو سنجیدگی سے ایڈریس کرنا ہوگا۔ اس وقت جو بلوچستان کا جو سب سے سنجیدہ مسئلہ ہے وہ واقعی میں جبری گمشدگی ہے، لیکن اس جبری گمشدگی کو بجائے اس کے کہ ہم ریاستی اداروں سے، بین الاقوامی عالمی اداروں سے اپیل کریں، ہم بلوچستان کے عوام کے پاس ہو جائیں۔ اس وقت گوادر سے لے کر پورے بلوچستان کے جو عوام ہیں، یہاں کوئٹہ تک، پھر جوب شرانی تک، جتنے بھی عوام ہیں، ہمیں ان کے پاس جانا چاہیے کہ یہ ہمارا مسئلہ ہے۔ اس پہ جو ہے وہ ایک سنجیدہ مومنٹم بن سکتی ہے کہ یہ اس وقت جو ہے وہ کوئی بلوچ گھر جو ہے وہ اس طرح نہیں ہے کہ جس کے گھر میں کوئی جو ہے یا مسخ شدہ لاش نہ ملی ہو، یا وہاں سے کوئی مسنگ پرسنز نہ ہو، یا وہاں پر جو ہے وہ کوئی ریاستی جبر نہ ہوا ہو۔ اس وقت بلوچ جو قوم ہے اس کی مکمل طور پر نسل کشی کی جا رہی ہے۔ یہ سوال ہمارے اوپر ہے کہ ہم بحیثیت سیاسی ورکر کے، یا یہاں پر جو ہمارے ساتھی کھڑے ہیں جو مختلف سیاسی پارٹیوں سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اپنے گریبان میں جان کے کہ ہمیں اس ایشو کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے۔ ہمیں اس خواب غفلت میں نہیں رہنا ہوگا کہ اگر ہم یہاں پر یہ کیمپین کر کے اگر ہم کامیابی حاصل کرتے ہیں تو کل کو جو ہے وہ یہ لوگ ہمیں بھول جائیں گے۔ یہ یہاں پہ جو اداس چہرے ہیں جو یہاں پر کھڑے ہیں، ان کی آنکھوں میں جو غصہ ہے، ان کی آنکھوں کے اندر جو امید بھی ہے،
ایک طرف اگر غصہ ہے ریاست کے اوپر تو دوسری جانب ان کے آنکھوں میں امید ہے کہ کسی نہ کسی کے کہنے پہ جو ہے وہ ہماری جو مسنگ پرسنز ہے وہ بازیاب ہو جائیں گی. تو میں بحیثیت ایک سیاسی کارکن کے بلوچستان کے اندر جب ہم سیاست کرتے ہیں تو ہم صرف یہ ایک امید لے کر آتے ہیں ان احتجاجی خاص کر جو مسنگ پرسنز کے مظاہروں کے اندر کہ ہم کسی کے اوپر جو ہے وہ نہ کیچڑ اچھالنے کی جو ہے نہ ہماری عادت ہے اور نہ ہی ہم کسی کے اوپر جو ہے وہ کیچڑ اچھالنا چاہتے ہیں. لیکن جو حق بات ہوتی ہے اس کو کہنا ہوگا. اس کے بغیر اگر ہم ایک دوسرے کی کمزوریوں کو ایک دوسرے کی غلطیوں کو یہاں پر ایک دوسرے کو نہ بتائیں وقت پر تو وہ ایک جو چھوٹی غلطی ہوتی ہے وہ پھر ایک ناسور بن جاتی ہے جو کہ اس وقت بلوچستان کے اندر ناسور بن چکا ہے. جو کہ اس وقت یہاں پر 2 بندوق کو اٹھایا جاتا ہے 10 بندوق کو اٹھایا جاتا ہے صرف ایک کو جو ہے بازیاب کر جاتا ہے. یہاں پر جو یہ خواتین ہیں میں تو ذاتی طور پہ ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے میں تو ان کا سامنا نہیں کر سکتا نہ ان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی بات کر سکتا ہوں. تو میں اپنی بات اسی پہ ختم کرتا ہوں کہ ہمیں عوامی جدوجہد کی جانب بڑھنا چاہیے اور اس ایشو کے اوپر ہم نے بلوچستان کے عوام کو بلا کسی نسل مذہب قوم زبان کے تعصب کے ہم نے سب کو اکٹھا کرنا ہے اور ہم نے اس ریاست کو یہ دکھانا ہے کہ یہ جو عوامی مسئلہ ہے جو جبری گمشدگی کا جو مسئلہ ہے اس پہ بلوچستان کے سارے عوام ایک پیج پر کھڑے ہیں. تو تب جا کر پھر جو ہے وہ ہم آسانی سے اپنے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.